बुलंदतर सलावत, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सलामत रहे। ये देखिए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। मिल के मेरे साथ नारों का जवाब दें, क्योंकि माशाअल्लाह खूबसूरत मजमा, मौला के मंजूर नज़र मोमिनीन, ज़ाकिरीन, अहले बैत के शायर और मंजूर नज़र जितने भी यहाँ मोमिनीन हैं, उन सब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और कहूँगा कि अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। खूब के कहें या अली मदद। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। देखिएगा शेर की नजर कर रहा हूँ। या अली मदद, इजाजत से बिस्मिल्लाह, क्योंकि मौला के मंजूर नज़र शायर में और उसके बाद साकिब भाई और किबला हशमत साहब बैठे हैं, तो मेरी बस मजाल नहीं, सिर्फ 5 या 7 मिनट में कोशिश करूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में अशार, कम से कम वक्त में कोशिश करूँगा मेरी हाज़िरी उनके सामने हो सके। मुबश्शिर भाई से माजरत के साथ कि ज़रा मैं लेट हो गया, लेकिन क्योंकि मकाम नहीं है मुनीर भाई के बाद पढ़ना, तो बस आपसे दुआ लेने के लिए, और जो लिस्ट बीबी सलामुल्लाह अलैह की बारगाह में जाए उसमें मेरा नाम भी शामिल हो जाए, बस ये मेरी दुआ है आप सबसे दुआ लेने के लिए। हशमत भाई, सिर्फ एक शेर और 2-3 अशार जो है वो बीबी के कलाम के, एक ही शेर से आगाज़ करता रहा हूँ और आज भी वहीं से राकिब भाई शेर कहूँगा कि अहले बैत के हर फर्द की पहचान क्या है जब वो दुनिया में आते हैं, ज़ाहिरी तौर पे तो वो आपके सामने करने लगा हूँ कि ये अहले बैत के हर फर्द की पहचान है लोगों। ये अहले बैत के हर फर्द की पहचान है लोगों कि इस दुनिया में आते ही वो सर सजदे में रखते हैं। बिस्मिल्लाह, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, सलामत, बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। ये हमारी पहचान है, क्योंकि अकीदा यही है, मोहब्बत का शेर है। तो आप सबकी नज़र आज कौन कौन खुशियां मना रहा है आप सबकी नज़र करूँगा, और समझना आपने काफिया खुद है, आपके सामने है, काफिया लेके चल रहे हैं साथ साथ। किबला देखिएगा कि तस्वीरे शिर्क व शर के मुसव्विर की मौत है। बिस्मिल्लाह, साथ जिस तरह से सुन रहे थे तो इस तरह देखिएगा ज़फर भाई, तस्वीरे शिर्क व शर के मुसव्विर की मौत है, तस्वीरे शिर्क व शर के मुसव्विर की मौत है, फतवों की, मुफ्तियों की, मुफस्सिर की मौत है। फतवों की, मुफ्तियों की, मुफस्सिर की मौत है। खुशियां मना रहे हैं मुहिब्बान अहले बैत, खुशियां मना रहे हैं मुहिब्बान अहले बैत। भाई 13 रजब है, आज मुकस्सिर की मौत है। सलामत, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। तो आप सबकी नजर करते हुए अकीदा कहा जाता है कि बयान किया जाए, तो जिक्र अगर यहाँ नहीं होगा तो कहाँ होगा? या कब्र में अकीदा है या जिंदगी में अकीदा है। देखिएगा, बिस्मिल्लाह, वो भी मैं बिल्कुल आपकी नजर उसी शेर की तरफ आ रहा था कि कब्र में न नमाज का सवाल, न रोजे का, न हज का, न ज़कात का, न जहाद का। खुदा की कसम, पुराने से पुरानी किताबों में देख लें, कहीं मौला ने किसी जगह फरमाया हो आप नमाजें पढ़ें हम आपके घर आएंगे, आप रोजे रखें हम आपके घर आएंगे, आप हज करें हम आपके घर आएंगे, आप ज़कात दें हम आपके घर आएंगे, आप खुम्स दें हम आपके घर आएंगे। खुदा की कसम, फर्श बिला वज़ा बिछाएं, 14 के 14 आपके घर पे मौजूद है। बिस्मिल्लाह, बड़ी मेहरबानी। इसीलिए कहा करता हूं कि खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, ये सब के सब मोहम्मद हैं, अबू तालिब के बेटे हैं। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, सलामत, जज़ाकल्लाह, बहुत मेहरबानी। अब जहां मैं तंज करने लगा हूं वो देखिएगा शेर, वो अशरफ भाई आप समझने वाले, माशाअल्लाह कलम आपके पास है राकिब भाई, देखिएगा। फिक्रो एहसास के फसाद के साथ, फिक्रो एहसास के फसाद के साथ, मुश्किल है लेकिन समझाऊंगा। फिक्रो एहसास के फसाद के साथ, खुद तराशीदा एतकाद के साथ। बिस्मिल्लाह,
فکر و احساس کے فساد کے ساتھ، خود تراشیدہ اعتقاد کے ساتھ یا علی کہتے ہیں مقصر بھی، یا علی کہتے ہیں مقصر بھی، زنگ آلود اعتقاد کے ساتھ۔ بسم اللہ، بڑی مہربانی، بسم اللہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ، سلامت رہے، بہت شکریہ، سلامت رہیں۔ بس ایک کلام آپ کے نظر کرتے ہوئے، میری نماز کیا ہے؟ کیا خوب اہتمام ہے میری نماز میں، کیا خوب اہتمام ہے میری نماز میں، مولا علی کا نام ہے میری نماز میں۔ بسم اللہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ، بڑی مہربانی۔ مولا علی کا نام ہے میری نماز میں، کیا خوب اہتمام ہے میری نماز میں، مولا علی کا نام ہے میری نماز میں، ذکر خدا و ذکر نبی ذکر مرتضی، ذکر خدا و ذکر نبی ذکر مرتضی، یہ خاص احترام ہے میری نماز میں، یہ خاص احترام ہے میری نماز میں۔ جو ولایت ہے وہاں بول رہا ہوں، ان کی نظر شیئر کر رہا ہوں، یہ خاص اہتمام ہے میری نماز میں، اور خاک شفا میں آل محمد کا خون ہے، خاک شفا میں آل محمد کا خون ہے، سجدہ میرا سلام ہے میری نماز میں، سجدہ میرا سلام ہے۔ شعر دیکھیے گا راکی بھائی، اب سجدہ میرا سلام ہے میری نماز میں۔ حشمت بھائی آپ سب کو گواہ بناتے ہوئے دیکھیے گا کہ بتلا رہی ہے میرے مصلی پہ سجدگاہ، بتلا رہی ہے میرے مصلی پہ سجدگاہ، شامل میرا امام ہے میری نماز میں۔ بسم اللہ، بہت شکریہ۔ اور بی بی کی مناسبت سے دو شعر دیکھیے کہ کیا کیا ہے بی بی کی گود میں، ردیف دیکھیے گا گود میں۔ بسم اللہ، آپ سب کی نظر کر رہا ہوں کہ ایک پردہ حیا ہے خدیجہ کی گود میں۔ بسم اللہ، ایک پردہ حیا ہے خدیجہ کی گود میں، ایک پردہ حیا ہے خدیجہ کی گود میں، گویا کہ حل عطا ہے خدیجہ کی گود میں، گویا کہ حل عطا ہے خدیجہ کی گود میں، فیضان مصطفیٰ ہے خدیجہ کی گود میں، فیضان مصطفیٰ ہے خدیجہ کی گود میں، ایمان مرتضی ہے خدیجہ کی گود میں، ایمان، بسم اللہ۔ اور شعر دیکھیے گا کہ کوثر کا معجزہ ہے خدیجہ کی گود میں، کوثر کا معجزہ ہے خدیجہ کی گود میں، یہ مرضی خدا ہے خدیجہ کی گود میں، یہ مرضی خدا ہے خدیجہ کی گود میں۔ اور آخری شعر کے دیکھو یہ فاطمہ ہے خدیجہ کی گود میں، دیکھو یہ فاطمہ ہے خدیجہ کی گود میں، سجدے میں لا الہ ہے خدیجہ کی گود میں۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ اور اس دعا کے ساتھ کہ الہی مجھ کو بنا دے مکین کرب و بلا، تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے، تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر کا، تم مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ کر دے، اٹھے ہیں ہاتھ تیری بارگاہ اقدس میں، ظہور ہادی برحق ہمیں عطا کر دے، اور میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا، جوار آل محمد مجھے عطا کر دے۔ اور مل کے دعا فرمائیے کہ میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے، مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے، مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر دے، میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ جب، میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ بلند تر صلوات۔ بسم اللہ۔